अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल 5 ओवर 5 आमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आइए कहानी का आगाज़ करते हैं। ज़ेर तफ्तीश अफराद को सब इंस्पेक्टर के सुपुर्द करके मैं बलराज के कमरे में आया। वो कुर्सी से टेक लगाए गहरी सोच में गुम था। यूँ लगता था वो मेज़ पर बैठे बैठे ये केस हल करना चाहता है। मैंने कहा, बलराज, मेरा ख्याल है कि हम दोनों को मिलकर काम करना चाहिए। अगर तुम्हारे जहन में कोई तजवीज़ है तो मुझे बताओ। इसने एक मोटी सी गाली जहन को और एक तजवीज़ को दी। फिर एक गाली अपने आप को निकाल कर टोपी संभालता हुआ उठ खड़ा हुआ। नवाज खान, तेरा मेरा रास्ता नहीं मिल सकता। तू अपने रास्ते जा, मुझे अपने रास्ते जाने दे। ये कहता हुआ वो बाहर निकल गया। मैं सोच भी नहीं सकता था कि उसका रास्ता इतना दूर निकल जाएगा। वो जैसा भी था मेरा हम पेशा और साथी था। वो तेज तेज कदमों से चलता हुआ कमरे से बाहर निकल गया। फिर मैंने इसे कभी जिंदा नहीं देखा। मैं कोई 3:15 बजे थाने से निकला। रवाना होने से पहले मैंने थाने की तकरीबन निस्फ दर्जन नफरी को मुख्तलिफ टुकड़ियों में बांटकर विलायत की तलाश में लगा दिया। इस सिलसिले में 2-3 नज़दीकी थानों से भी मदद ली जा रही थी। मेरा रुख अब सेठ अजीज़ की दुकान की तरफ था। सेठ एक 40-45 साल शख्स था। वो ज़्यादातर तराजू, फर्जी लुंडे और इस किस्म की दूसरी चीज़ें बेचने का काम करता था। जिस वक्त मैं दुकान पर पहुंचा, इर्द गिर्द के 2-3 और दुकानदार उसके पास बैठे हुए थे। सेठ के मुतालिक एक मुखबिर की ज़बानी पता चला था कि वो कुछ रंगीन मिजाज भी है। उसने दफ्तरी काम के लिए नौखेज़ और खूबसूरत लड़की मुलाजिम रखी हुई है। मुखबिर का कहना था कि ये लड़की दरअसल इसकी रखेल है। बहरहाल मैं सेठ से मिला। वो मुझे कुछ मगरूर और उखड़ा उखड़ा नजर आया। मैंने इससे कुछ सवालात किए। इसने वही बातें की जो अपने बयान में कर चुका था। मैंने अपने जहन में उठने वाले सवालात से इसके बयान की सेहत जांची और मुझे अंदाज़ा हुआ कि कुछ गड़बड़ ज़रूर है। मैंने उठते वक्त सेठ को सख्ती से हिदायत की कि अगले 24 घंटों में वो घर और दुकान के अलावा कहीं नहीं जाएगा। किसी भी वक्त उसकी ज़रूरत मुझे पड़ सकती है। सेठ से मिलने के बाद मैंने निहायत राजदारी से एक सादा लिबास वाला उसकी दुकान की निगरानी पर लगा दिया। एक दूसरे शख्स को उसकी कोठी पर नज़र रखने के लिए भेज दिया। सेठ के मैं सीधा चपरासी नज़ीर के घर पहुंचा। हेड कांस्टेबल ने उसके घर का दरवाज़ा खटखटाया। चपरासी नज़ीर की गिरफ्तारी और उसके घर की तलाशी के वारंट मेरी जेब में पड़े थे। इसी औरत ने दरवाज़ा खोला। पुलिस को देखकर उसका हसीन चेहरा जर्द हो गया। मैं एक लम्हा ज़ाया नहीं करना चाहता था। मैं दनदनाता हुआ अंदर घुस गया। तेरा शौहर कहाँ है लड़की? सब इंस्पेक्टर ने पूछा। जी वो अभी दफ्तर से नहीं आए। मैंने घड़ी देखी, 5 बज चुके थे। सर्दियों का सूरज शाम की चादर में मुंह छुपा चुका था। रात सर पर खड़ी थी। इस रात की सुबह मफरूर मुलजिम को हमारे दरमियान होना चाहिए। यह निहायत ज़रूरी था। मैंने घबराई हुई लड़की पर तरस खाने की बजाय इस पर कुछ और खौफ तारी किया। देख लड़की, अगर अपनी और अपनी माँ की इज्जत चाहती है तो विलायत के बारे में सब कुछ बता दे, वरना ऐसा हशर होगा कि ज़िंदगी भर नहीं भूलेगी। एक लम्हे में लड़की के होंठ मुरझा गए। वो सब खौफज़दा दिखाई दे रही थी। कहा जा सकता था कि जब पुलिस वालों पर ऊपर से सख्ती होती है तो वो आगे सख्ती करते हैं, और यह हकीकत है। शुकूक के ढेर से हक़ाइक़ के तिनके चुनना कोई सहल काम नहीं। आदमी बुरी तरह झुंझुला जाता है, और फिर जब अफसरान की तरफ से भी दबाव हो तो बड़े बड़े ठंडे मिजाज के पुलिस अफसर भी चंगेज़ खान बन जाते हैं। जो दुर्गत इस वक्त हमारी बन रही थी, अगर कोई दूसरा पुलिस वाला होता तो अब तक कई अफराद की छितरौल कर चुका होता। मैं बहुत तहम्मुल से काम ले रहा था। लड़की ने कुछ कहने के लिए मुंह खोला, लेकिन होंठ कपकपा कर रह गए। देख लड़की, तेरे खिलाफ बहुत सी गवाहियां हैं। हमें पूरा यकीन है कि विलायत के ठिकाने का तुझे इल्म है। उसने चेहरा हाथों में छुपा लिया और फूट फूट कर रोने लगी। मैं तिपाही पर हाथ मारकर गरजा, रोने धोने से कुछ नहीं होगा। जान छुड़ाने की एक ही सूरत के सब कुछ साफ साफ बता दे। वो हिचकियाँ लेते हुए बोली, वो मुझे जिंदा नहीं छोड़ेगा, जान से मार देगा। कोई तुझे हाथ नहीं लगा सकता। मैं गरजा, ये कानूनी मामला है, हम तेरी पूरी मदद करेंगे, आखिर तक तेरे साथ चलेंगे। कौन है जिसका तुझे डर है? वो लड़की हकलाकर रह गई। शौहर से डरती है? मैंने पूछा। वो फिर मुंह छुपाकर रोने लगी। इतने में कोई कुसीले लहजे में बोला, ये साइकिल पकड़ ज़रा।
میں نے لڑکی کی طرف دیکھا۔ کہاں مر گئی حرام خور، سائیکل پکڑ۔ بولنے والے کا چہرہ دروازے کے پردے کی دوسری طرف تھا۔ ایک کانسٹیبل اٹھا اور اس نے سائیکل کا ہینڈل پکڑ لیا۔ سائیکل والے نے اس کے کیریئر سے کوئی چیز اتاری اور بولا، چل لے جا اندر۔ کانسٹیبل سائیکل کو اندر لے آیا۔ ذرا سی دیر میں سوپ والا چپراسی کندھے پر جلانے کی لکڑیاں اٹھائے اندر داخل ہوا۔ اندر کا نقشہ دیکھ کر اس کے چہرے پر بے تحاشا حیرت برسنے لگی۔ لکڑیاں پھینک کر اس نے مجھے سلام کیا اور سوالیہ نظر سے آنسو بہاتی ہوئی بیوی کی طرف دیکھنے لگا۔ ساتھ والے مکانوں پر کچھ عورتیں اور بچے کھڑے تماشا دیکھ رہے تھے۔ ہیڈ کانسٹیبل نے انہیں ڈرا دھمکا کر پیچھے ہٹا دیا۔ نذیر بار بار ہونٹوں پر زبان پھیر رہا تھا۔ میں نے بغیر کسی تمہید کے پوچھا، کتنی تنخواہ ہے اوئے تیری؟ جی وہ 125 روپیہ۔ پھر اسمگلنگ وغیرہ کرتا ہے تو؟ میں نے اس کے مکان پر نظریں دوڑاتے ہوئے کہا، جناب آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ میں عزت دار آدمی ہوں۔ ابھی فقرہ اس کے منہ میں ہی تھا کہ میرا بھرپور تھپڑ اس کے گال پر پڑا۔ وہ اچھل کر اپنی سائیکل پر گرا۔ میں اسے پکڑ کر کمرے میں لے آیا۔ وہ بری طرح لرز رہا تھا۔ شاید بیوی کے سامنے ہونے والی بے عزتی نے اسے مشتعل کر دیا تھا۔ اچانک وہ تپائی کی طرف لپکا اور وہاں سے سبزی کاٹنے والی چھری اٹھا لی۔ یہ نوکدار چھری کوئی 8 انچ لمبی تھی۔ مجھے اس سے اس اقدام کی بالکل توقع نہیں تھی۔ میرے کانوں میں پان فروش کے الفاظ گونجے۔ اس نے کہا تھا کہ عورت کا شوہر نہایت غسیلا ہے۔ وہ نہایت تیزی سے گھوما اور مجھ پر حملہ کر دیا۔ چھری میرے پیٹ سے کوئی 2 انچ کے فاصلے سے گزر گئی۔ یقیناً اس نے مجھے قتل کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ اگر میں ذرا سا چوک جاتا تو وار کارگر ہو گیا ہوتا۔ میں نے دونوں ہاتھ پھیلائے۔ دوسرا وار اس نے میرے سینے پر کیا تھا، لیکن اس دفعہ میری نگاہیں چھری پر مرکوز تھیں۔ میں نے نہایت اطمینان سے وار بچایا اور نذیر کی کلائی تھام لی۔ اس نے نتائج سے بے پرواہ ہو کر میرے پیٹ میں لات جمانی چاہی، لیکن اس دوران میں نے اس کا بازو مروڑ دیا اور وہ کرا کر گھوم گیا۔ چھری ہاتھ سے نکلتے ہی میں نے ایک بھرپور ٹانگ اس کی کمر پر جمائی۔ وہ کراتا ہوا ایک کرسی پر جا گرا۔ سب انسپکٹر نے آؤ دیکھا نہ تاؤ اس پر مکوں اور لاتوں کی بارش کر دی۔ 1 منٹ کے اندر اندر نذیر عرف نجے کی ساری اکڑ پھونک ختم ہو گئی۔ اب حالت یہ تھی کہ کمرے کی بیشتر چیزیں ٹوٹ چکی تھیں اور وہ فرش پر پڑا ہانپ رہا تھا۔ مجھے امید تھی کہ اب اس کی بیوی کے سر سے خوف کا بھوت بہت حد تک اتر گیا ہوگا۔ میں اسے دوسرے کمرے میں لے گیا۔ دیکھ لڑکی، کسی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں۔ میں پھر کہتا ہوں کہ جو کچھ تیرے دل میں ہے بغیر کسی خوف کے بتا دے۔ لڑکی نے اپنی سرخ سرخ آنکھیں اٹھا کر میری طرف دیکھا اور بولی، تھانے دار صاحب، مجھے اور میری ماں کو کوئی نقصان تو نہیں پہنچے گا؟ میں نے اسے یقین دلایا کہ ذاتی طور پر ہر طرح سے میں اس کی مدد کروں گا۔ وہ ایک دم جیسے پگھل گئی۔ آنسوؤں کی شفاف لڑیاں اس کے گلابی رخساروں پر بہہ نکلیں۔ یہ وہ آنسو نہیں تھے جو وہ کچھ دیر پہلے بہا رہی تھی۔ یہ تو خوف سے ٹھٹرا ہوا وہ پانی تھا جو آج سورج کی تماثت پا کر جھرنوں کی طرح بہہ نکلا تھا۔ وہ کچھ دیر خود کو سنبھالنے کی کوشش کرتی رہی، پھر بولی، انسپکٹر صاحب، مجھ پر بڑا ظلم ہوا ہے۔ مجھے بری طرح لوٹا گیا ہے۔ اتنا ظلم کسی پتھر پر بھی کیا جاتا تو وہ پھٹ جاتا، لیکن میں نے یہ ظلم اپنی اور اپنے ماں کی زندگی کے لیے برداشت کیا ہے۔ آج سے کوئی 9 مہینے پہلے کی بات ہے۔ میں مقامی اسکول میں پڑھاتی تھی۔ اسکول کے ایک ملازم نے عداوت کی وجہ سے میری کئی ماہ کی تنخواہ رکوا رکھی تھی۔ میری ایک سہیلی نے مجھے کنہیا لال اچاریہ سے ملنے کا مشورہ دیا۔ شاید آپ جانتے ہوں گے، یہ وہی اچاریہ ہے جو سماجی کارکن کے طور پر مشہور ہے اور 2 سال پہلے الیکشن میں بھی کھڑا ہوا تھا۔ میں نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ میرا ذہن مختلف اندازے لگا رہا تھا۔ لڑکی نے سلسلہ کلام چھوڑا۔ میں اس شخص سے ملی۔ یہ بڑی مروت سے پیش آیا اور کام کروانے کا وعدہ کیا۔ میں وقفے وقفے سے اس کے پاس آتی جاتی رہی۔ مجھے پتہ ہی نہ چلا کہ وہ مجھ پر بری نظر رکھنے لگا ہے۔ یہ شخص نیتا کے روپ میں ڈاکو ہے، انسان کے بھیس میں شیطان ہے، انسپکٹر صاحب، شیطان۔ اس نے مجھے اپنے جال میں اس طرح پھنسایا کہ مجھے اپنی بربادی صاف نظر آنے لگی۔ جب اسے اندازہ ہو گیا کہ میں اس کے ہاتھ آسانی سے اپنی عزت نہیں گنواؤں گی تو اس نے پینترا بدلا۔ ایک روز اس نے مجھ سے کہا، زلیخا، میں تم سے بیاہ کرنا چاہتا ہوں۔ میں نے ایک لمحہ سوچے بغیر انکار میں جواب دے دیا۔ وہ حیرت سے میرا منہ دیکھنے لگا۔ اس کا خیال تھا کہ اتنے مشہور و معروف اور امیر کبھی اس شخص کی پیشکش میں کبھی نہیں ٹھکرا سکوں گی۔ وہ سخت برہم ہوا اور بولا، تو نے میرا دوسرا روپ نہیں دیکھا۔ میں تجھے ایسی سزا دوں گا کہ ساری عمر یاد رکھے گی۔ میرا شوہر نذیر کنہیا لال کی چل میں بھرا کرتا تھا۔ ایک دفعہ اس نے مجھے کوئی مذاق کیا
और मैंने कन्हैया लाल के सामने इसे थप्पड़ मारे थे। कन्हैया लाल ने कुछ रोज बाद नज़ीर से कहा कि वो मेरी माँ से रिश्ता मांगे। एक नाइन नज़ीर के लिए मेरा रिश्ता मांगने हमारे घर आई तो माँ ने उसे सख्त बुरा भला कहा। साफ जाहिर था कि ये इसी कन्हैया लाल की शरारत है। रोज आते जाते नज़ीर मुझे तंग करता था और ये सब कन्हैया लाल की शय पर हो रहा था। कुछ दिन ठहरकर उन्होंने फिर रिश्ता मांगा। मेरी माँ ने फिर इनकार किया और इससे अगले रोज मेरे छोटे भाई को, जो स्कूल के हॉस्टल में रहता है, कुछ लोगों ने अगवा कर लिया। हमने कन्हैया लाल के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज कराना चाही, लेकिन किसी ने रिपोर्ट दर्ज नहीं की। इसने हमें डराया धमकाया कि इतने बड़े आदमी के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज करा के हम मुसीबत में पड़ जाएंगे। कन्हैया लाल के हाथ बहुत लंबे हैं और ये हमें थाने वालों ने बताया। इंस्पेक्टर साहब, इसी रात हमें एक रुका मिला जिसमें मुझे लिखा गया था कि तुम्हारा भाई वापस हॉस्टल पहुंच गया है, लेकिन अगली दफा जब वो गायब होगा तो अस्पताल के मुर्दा खाने से मिलेगा। इस रात मैं और मेरी माँ एक दूसरे के गले लगकर खूब रोईं और फिर नज़ीर से मेरी शादी हो गई। लड़की ने आखिरी अल्फाज अदा किए और मुंह फेर कर पशेमानी के आंसू बहाने लगी। मैं उसके दर्द को महसूस कर रहा था। उसके कर्ब की आंच निहायत तेज थी। जाबिर हाथों ने उसे एक ऐसे शख्स की सेज पर बिठा दिया था जो किसी भी तरह उसके लायक नहीं था। स्कूल में इस जैसे मुलाजिम इसके लिए चाय लाते थे। वो ऐसे मुलाजिम के पाँव दबाने पर मजबूर कर दी गई थी। बहुत बड़ी जिल्लत थी जो वो सह रही थी। हवा की मजबूर बेटी का दुख सुनकर मैं लरस गया। वो कह रही थी, कभी मेरी माँ मुझसे मिलने आती है तो नज़ीर उसके साथ भी बड़ी सख्ती से पेश आता है। कुछ रोज पहले इसने शीशे का गिलास मारकर मेरी माँ का माथा जख्मी कर दिया था। शादी के बाद पहली बार मैंने इससे एहतिजाज किया। वो सख्त आग बबूला हो गया। इस रोज कन्हैया लाल ने मेरी माँ को अपने घर बुलाया और उसे धमकी दी कि तेरी बेटे ने शौहर की इज्जत न की तो तुम सबका अंजाम बुरा होगा। कहने लगा, तेरी बेटी ने तो एक कुल्फी वाले से शादी करना चाहिए थी। चपरासी कुल्फी वाले से तो अच्छा है ना। रवानी में जुलेखा खुद ही असल मौजू की तरफ आ गई थी। हाँ, ये विलायत का क्या मामला है? मैंने पूछा। जुलेखा बोली, इंस्पेक्टर साहब, मैं नादान बच्ची नहीं, थोड़ा बहुत पढ़ी लिखी भी हूँ, बुरा भला समझती हूँ। विलायत से मैंने कभी शादी का नहीं सोचा। हकीकत यह है कि वो कन्हैया लाल आचार्य से बेहतर इंसान है। उसने मेरी जिंदगी बचाई है। इंस्पेक्टर साहब, मैं ये शांत ताहयात फरामोश नहीं कर सकती। मेरे दिल में इसकी बड़ी इज्जत है और हमेशा रहेगी। मैं पूरे यकीन से कह सकती हूँ इंस्पेक्टर साहब कि इस पर चोरी का जो मुकदमा बना है वो झूठा है। ये सब कन्हैया लाल और इसके आदमियों की साजिश है। शायद आपको मालूम ना हो कि सेठ अजीज और कन्हैया लाल गहरे दोस्त हैं। ये एक अहम नुक्ता था जो मैंने जहन में महफूज कर लिया। आखिर के 10-15 मिनट में मैंने लड़की को कुरेदने की बहुत कोशिश की कि वो विलायत अली के हवाले से कुछ बता सके, लेकिन लगता था कि इसे इस बारे में कोई इल्म नहीं। बहरहाल वो बार बार यही कह रही थी कि इसकी माँ और इसके भाई की जिंदगी बचाई जाए। देखा जाए तो लड़की ने मुझ पर एतमाद करके एक बहुत बड़ा रिस्क लिया था। एक तरह से उसने चादर का पल्लू झाड़कर अपना सब कुछ मुझे सौंप दिया था। मैंने पूरे खुलूस से उसे यकीन दिलाया कि इस पर कोई आंच नहीं आएगी। इसकी मुसीबतों का दौर गुजर चुका है। अब जो दिन आएगा पहले से अच्छा ही होगा। नज़ीर उर्फ नज्जे को गिरफ्तार करके मैंने कांस्टेबल को लड़की की हिफाजत पर छोड़ा और दूसरे हेड कांस्टेबल को हिदायत की कि लड़के के हॉस्टल पहुंचे और निगरान से इजाज़त लेकर सीधा यहाँ बहन के पास ले आए। अगर स्कूल की इंतज़ामिया कोई रुकावट डाले तो डायरेक्ट इन्हें एसपी साहब से राब्ता कायम करे। इसके बाद मैंने मुलजिम नज्जे को जीप में बिठाया और थाने ले आया। थाने पहुंचा तो बहुत से एहलकारों को बैरूनी गेट पर खड़े देखा। चेहरों पर परेशानी मंडरा रही थी। मैं समझ गया कि कोई और गड़बड़ हुई है। जीप रुकी ही थी कि कांस्टेबल आया और बगैर सैल्यूट के गुलूगी लहजे में बोला, बलराज साहब को गोली लग गई है, किसी ने इन्हें कत्ल कर दिया है। एक लम्हे के लिए मैं भौं-चक्का सा रह गया। कांस्टेबल न जाने क्या कुछ कह रहा था। मेरा जहन माऊफ हो चुका था। फिर आवाज़ बजा करके मैंने कांस्टेबल को जीप में बैठने का हुक्म दिया और मुलजिम को 2 सिपाहियों के हवाले करके मौका वारदात की तरफ चल दिया। रास्ते में कांस्टेबल ने बताया कि बलराज साहब की लाश एक बोरी में बंद दरिया के किनारे से मिली है। क्यों लगता है कि लोग लाश को दरियाबोद करने के लिए ही लाए थे, लेकिन फिर किसी वजह से इसे किनारे पर छोड़कर भाग गए। कोई आधे घंटे बाद हम दरिया के किनारे पहुंच गए। लाश वहां मौजूद थी। पुलिस एहलकार जरूरी कार्रवाई कर रहे थे।
डीएसपी साहब भी वहीं मौजूद थे। मैंने लाश देखी और यकीन नहीं आया कि चंद घंटे पहले मुझसे बातें करने वाला शख्स हमेशा के लिए खामोश हो चुका है। काश मैं इस वक्त इसे जाने से रोक लेता। वो किनारे की रेत पर लेटा हुआ था। गोली उसके हलक में लगी थी और गर्दन के पिछले हिस्से तक चली गई थी। जिस्म पर तशद्दुद के निशान मौजूद थे और इससे अंदाज़ा होता था कि कातिल या कातिलों और मकतूल के दरमियान हाथापाई हुई है। मैं इसकी लाश देख रहा था और आंखों में से आखिरी मुलाकात का मंजर घूम रहा था। अचानक मेरे जहन में एक ख्याल आया और जिस्म में सनसनाहट दौड़ गई। इससे पहले इतनी मसरूफियत रही थी कि मुझे सोचने का कोई मौका ही नहीं मिला था। बलराज चंद घंटे पहले थाने से बड़े एतमाद के साथ रवाना हुआ था। यूं लगता था जैसे कि इसके जहन में कोई खास बात है जो इसे सीधी मफरूर मुलजिम के ठिकाने तक पहुंचा देगी। कहीं ऐसा तो नहीं था कि वो मुलजिम के मुतालिक जानता हो या फिर उसने मुलजिम को फरार कराया हो। जहन तेजी से वाक़यात की कड़ियां जोड़ रहा था। जाहिर है केस मेरे पास मुंतकिल होने से बलराज की सुबकी हुई थी। इसे मालूम था कि मैंने मुलजिम को लॉकअप की बजाय अलहदा कोठरी में सुलाया है और वहां से बआसानी उसे निकाला जा सकता है। जाहिर है कि मुलजिम के गायब होने में मेरी सख्त बदनामी थी क्योंकि मैंने ही इसके साथ नरमी का सलूक किया था। जहन पुकार उठा, यकीनन यही बात है, वरना खुद मुलजिम तो इस काबिल था ही नहीं कि दीवार तोड़कर फरार हो जाता। बलराज ने उसे साजिश के तहत फरार कराया था, लेकिन फिर हालात गैर मुतवक्के तौर पर दूसरा रंग इख्तियार कर गए। लोगों ने समझा कि मुलजिम पुलिस तशद्दुद से हलाक हो गया है और पुलिस ने उसके फरार का ड्रामा खेला है। जाहिर है इस सूरत में मुझसे ज़्यादा बलराज कसूरवार ठहरता था क्योंकि मुलजिम पर तशद्दुद उसी ने किया था। मैं दरिया के किनारे सबसे अलग रेत पर टहल रहा था और जहन जैसे घुड़दौड़ का मैदान बना हुआ था। वाक़यात खुद ब खुद एक दूसरे से पेवस्त हो रहे थे। जब अफसराने बाला का दबाव बढ़ा और बलराज को गर्दन फंसती नजर आई तो उसने मुलजिम को वापस लाने का फैसला किया। मुमकिन था कि उसे मुलजिम के ठिकाने का इल्म हो, बल्कि इस बात का ज़्यादा इम्कान था कि वो बलराज के किसी यार दोस्त की तहवील में हो। वो मुलजिम को वापस लाने या कह लीजिए कि बरामद करने के लिए थाने से रवाना हुआ, लेकिन कत्ल हो गया। बज़ाहिर यही नज़र आता था कि जब उसने मुलजिम को वापस लाना चाहा तो उसने उसे गोली मार दी, लेकिन इस मरहले में यकीन से कुछ नहीं कहा जा सकता था। अगर मेरा यह मफरूज़ा दुरुस्त था कि मुलजिम अज खुद फरार नहीं हुआ तो फिर इसे बलराज के सिवा और कौन फरार करा सकता था। जहाँ तक कन्हैया लाल, सेठ अजीज़ और नज़ीर वगैरह का ताल्लुक था, इन्हें विलायत के फरार से क्या दिलचस्पी हो सकती थी। मैंने अभी कन्हैया लाल और सेठ अजीज़ पर हाथ नहीं डाला था। इस वक्त मुझे सिर्फ और सिर्फ विलायत अली की बाजियाबी से काम था। हाँ, मैंने सेठ अजीज़ की तरह कन्हैया लाल के मकान पर भी सफ़ेद कपड़ों में पुलिस का एक आदमी तैनात कर दिया था, जैसा कि जुलेखा के बयान से जाहिर हो चुका था। कन्हैया लाल भी विलायत को गिरफ्तार करवाने में शरीक था, इसलिए मुमकिन था कि फरार के बाद मुलजिम इन दोनों को नुकसान पहुंचाने के लिए पहुंचता और पकड़ा जाता। डीएसपी समेत थाने का तमाम अमला ड्यूटी पर था। जूं रात बीत रही थी, हमारी बेचैनी में इजाफा हो रहा था। तफ्तीशी पार्टियां सरगर्मी से काम कर रही थीं। पुलिस इंस्पेक्टर के कत्ल ने इस मामले को और भी संगीन बना दिया था। हमारे पास सुबह 10:30 बजे तक का वक्त था। पुलिस के मुखबिरों की ये इत्तला बिल्कुल दुरुस्त साबित हुई थी कि इलाके में सूरत हाल कशीदा है। एसएसपी साहब की इत्तला के मुताबिक कल 10:30 बजे एहतजाज के लिए एक और बड़ा जुलूस निकाला जाने वाला था। अंदेशा था कि बिखरे हुए लोग तशद्दुद पर ना उतर आएं। अगर जुलूस की रवानगी से पहले पहले मुलजिम बरामद हो जाता तो इस खतरे को टाला जा सकता था। घड़ी की टिक टिक सारे दिलों की धड़कन में इजाफा कर रही थी। उस वक्त तकरीबन 2:30 बजे थे जब डीएसपी साहब ने मुझे अपने कमरे में बुलाया। उनके पास ये इत्तला पहुंची थी। मैं उस वक्त नज़ीर उर्फ नज्जे से पूछगछ कर रहा था। बेहद मार खाने के बाद उसने बताया था कि उसके कहने पर कन्हैया लाल आचार्य ने विलायत को चोरी के झूठे केस में फंसाया था, लेकिन इसके फरार के मुतालिक वो कुछ नहीं जानता था। मैं इसे चीखता चिल्लाता छोड़कर डीएसपी साहब के कमरे में पहुंचा। वहां वो पुलिस एहलकार मौजूद था जिसे मैंने सेठ अजीज की कोठी पर लगाया था। वो सादा कपड़ों में था। डीएसपी साहब के कहने पर उसने मेरे सामने अपनी रिपोर्ट दोहराई। इस रिपोर्ट से पता चला कि कल दोपहर कोई 3:45 बजे इंस्पेक्टर बलराज सेठ अजीज के घर गया था। फिर चंद मिनट बाद वो दोनों एक कार में बैठकर कहीं चले गए।
اس کے ٹھیک 1.5 گھنٹے بعد بلراج کی لاش ملی۔ پولیس اہلکار اپنی رپورٹ کی اہمیت سے واقف نہیں تھا۔ اس نے سمجھا کہ انسپکٹر صاحب معمول کی تفتیش پر آئے ہیں، اس لیے اس نے اتنی دیر سے اطلاع دی تھی۔ اس رپورٹ میں یہ نکتہ بہت اہم تھا کہ بلراج 3:45 بجے سیٹھ عزیز کے ہاں پہنچا۔ اس کا مطلب تھا تھانے سے روانہ ہو کر وہ سیدھا سیٹھ عزیز کے پاس گیا۔ اگر میرا اندازہ درست تھا کہ انسپکٹر بلراج ملزم کے فرار کا ذمہ دار ہے تو پھر سیٹھ عزیز کو بھی اس میں ملوث سمجھا جا سکتا تھا۔ ڈی ایس پی سے مشورے کے بعد میں اسی وقت روانہ ہوا اور جب صبح کی اذانیں ہو رہی تھیں ہم نے سیٹھ عزیز کو گرفتار کر لیا اور تھانے میں داخل ہو گئے۔ سیٹھ نے اپنی گرفتاری پر بہت شور مچایا تھا اور مسلسل سنگین نتائج کی دھمکیاں دے رہا تھا۔ ہم نے سیٹھ کی کوٹھی کی اچھی طرح تلاشی لی لیکن ملزم وہاں نہیں تھا۔ سیٹھ کے تھانے پہنچتے ہی وقفے وقفے سے ٹیلی فون کی گھنٹیاں بجنے لگیں۔ آدھے گھنٹے کے اندر اندر کوئی 10 سفارشی کالیں آئیں جن میں کنہیا لال کی سفارش بھی تھی۔ پھر تھانے میں کاروں کی آمد کا سلسلہ شروع ہوا۔ علاقے کے 3-4 نہایت بااثر افراد نے سیٹھ کی ضمانت دینی چاہی لیکن ایس ایس پی صاحب خود تھانے پہنچ چکے تھے۔ انہوں نے اس دباؤ کو خاطر میں لائے بغیر ہمیں تفتیش کا حکم دیا۔ ڈی ایس پی صاحب خود سیٹھ عزیز سے پوچھ گچھ کر رہے تھے۔ صبح 8:30 بجے تک اس نے کچھ نہیں بتایا۔ اب ہمارے پاس صرف 2 گھنٹے تھے۔ میں تھانے کے برآمدے میں ٹہل رہا تھا اور سوچ رہا تھا کہ سیٹھ عزیز کو ولایت علی کے فرار سے کیا فائدہ پہنچ سکتا تھا۔ اچانک ذہن میں ایک ایسی بات آئی کہ میں اچھل پڑا۔ تقریباً بھاگتا ہوا میں ایس ایس پی صاحب کے پاس پہنچا۔ بغیر کسی تمہید کے میں نے پوچھا، سر یہ جلوس جو نکل رہا ہے اس کے پیچھے کس کا ہاتھ ہے؟ ایس ایس پی چند لمحے مجھے گھورتے رہے پھر بولے، بھائی کئی لوگ ہیں لیکن وہ کیا نام ہے اس کا کنہیا لال اچاریہ، اسے کچھ زیادہ ہی تکلیف ہو رہی ہے۔ ایک لمحے میں میرا دماغ جیسے روشنی سے بھر گیا۔ سب کچھ صاف صاف نظر آنے لگا تھا۔ میں بغیر کچھ کہے واپس مڑا اور چند سپاہیوں کو لے کر عطا صاحب کی جیپ کی طرف بڑھا۔ ٹھیک 1.5 گھنٹے بعد میں جب تھانے جانے والی سڑک کی طرف مڑا ٹریفک پولیس نے بتایا کہ راستہ بند ہے، ایک جلوس تھانے کی طرف گیا ہے۔ میں نے گھڑی کی طرف نگاہ دوڑائی، 11 بجنے والے تھے۔ ملزم ولایت علی 2 سپاہیوں کے درمیان پچھلی نشست پر بیٹھا تھا۔ میں نے جیپ کو ایک دوسری سڑک پر ڈالا اور لمبا چکر کاٹ کر تھانے پہنچ گیا۔ اس وقت میں نے دیکھا کہ ایک ہجوم جس کے شرکاء کی تعداد کم از کم 4000 ہے تھانے کے قریب پہنچ چکا ہے۔ پولیس والوں نے ہجوم کو تقریباً 50 گز دور روک رکھا تھا۔ مجھے کبھی اس قسم کی صورتحال سے واسطہ نہیں پڑا تھا، نہ ہی مجھے معلوم تھا کہ ہجوم سے کس طرح بات کی جاتی ہے، بکھرے ہوئے لوگوں کو کیسے کنٹرول کیا جاتا ہے، لیکن نیک نیتی اور سچائی کا جذبہ تھا جو مجھے سیدھا جلوس کے روبرو لے گیا۔ جیپ کے بریک چرچرائے، میں لاٹھی بردار پولیس کی دیوار میں راستہ بنا کر آگے بڑھا۔ حسب توقع ہجوم میں سب سے آگے مجھے کنہیا لال نظر آیا۔ اس کے گرد بکھرے ہوئے نوجوانوں نے گھیرا ڈال رکھا تھا، وہ سب نعرے لگا رہے تھے۔ میں نے ڈی ایس پی صاحب سے میگا فون طلب کیا۔ ان دنوں یہ آلہ نیا نیا آیا تھا۔ میں نے کنہیا لال کا نام پکارا تو ہجوم کی نعرہ زنی ماند پڑ گئی۔ میں نے کہا، کنہیا لال کیا مطالبہ ہے تمہارا، کیا چاہتے ہو؟ کنہیا لال نے مجھے گھورا پھر بھڑک کر 2 قدم آگے آیا۔ آگ لگانا چاہتے ہیں ہم اس ظلم کے گڑھ کو جہاں سے بے گناہ جنتا پر ظلم ہوتا ہے۔ اگر ہمارا مطالبہ مان سکتے ہو تو بے گناہ ولایت علی ہمیں دے دو جسے تم نے اپنے تشدد کی بھینٹ چڑھایا ہے، خون کیا ہے جس کا۔ کنہیا لال نہایت جذباتی ہو رہا تھا۔ لوگ ایک بار پھر فلک شگاف نعرے لگانے لگے۔ ٹھہرو، میں نے چلا کر کہا، کنہیا لال تمہارا مطالبہ ہم پورا کرتے ہیں۔ میں نے سب انسپکٹر کو اشارہ کیا اور وہ ولایت علی کو تھانے کے ہجوم کے سامنے لے کر کھڑا ہو گیا۔ میں نے دیکھا کہ کنہیا لال کا چہرہ سیاہ رات کی طرح تاریک ہو گیا ہے۔ وہ پھٹی ہوئی نگاہوں سے ولایت کو دیکھ رہا تھا۔ ہجوم میں ولایت کے کچھ رشتے دار بھی موجود تھے۔ 2 آدمی دوڑ کر آگے آئے اور ولایت کو گلے سے لگا لیا۔ میں نے بلند آواز سے پوچھا، بتاؤ ولایت علی، تم کس کی قید میں تھے؟ ولایت علی کی حالت ٹھیک نہیں تھی۔ اس نے کمزور سی آواز میں کنہیا لال کا نام لیا۔ ولایت علی کے ایک رشتے دار نے میگا فون اس کے ہاتھ سے لے لیا اور عجیب جوش سے بولا، بھراو، پولیس دا کوئی قصور نہیں جے، سارا کم ایس کنہیا لال دا جے۔ مجمع میں سرگوشیاں ابھریں۔ میں کنہیا لال کی طرف دیکھ رہا تھا۔ اچانک وہ لڑکھڑایا، پھر چند قدم چلا اور اوندھے منہ لوگوں پر گرا۔
اسے دل کا دورہ پڑ گیا تھا۔ پولیس والے تیزی سے اس کی طرف لپکے، لوگوں کے ہجوم میں راستہ بنا کر اسے بمشکل پولیس کی گاڑی تک پہنچایا گیا۔ جس وقت کنہیا لال اسپتال روانہ ہو رہا تھا، لوگ اس طرح ولایت علی کو دیکھنے کے لیے امڑ رہے تھے جیسے وہ مچھلی کے پیٹ سے برآمد ہوا ہو۔ میرا اندازہ درست ثابت ہوا تھا کہ سورگ باشی بلراج نے ہی کنہیا لال اور سیٹھ عزیز کے ساتھ مل کر ولایت کو حوالات سے نکلوایا تھا۔ بلراج کے ساتھ دونوں بڑے مجرموں کے گہرے تعلقات تھے۔ اس طرح ان لوگوں نے ایک تیر سے دو شکار کیے تھے۔ بلراج نے مجھ سے بدلہ لینا تھا اور کنہیا لال کو وہ شخص مل گیا تھا جسے وہ قتل کرنا چاہتا تھا۔ وہ اسے قتل کر کے چپراسی نصیر کی دیرینہ خواہش پوری کرنا چاہتا تھا، لیکن پھر حالات یوں تبدیل ہوئے کہ لوگ مقامی پولیس سے ہی بدظن ہو گئے اور انہوں نے تھانے کے سامنے احتجاج کیا۔ یہی وہ موقع تھا جب کنہیا لال نے ایک تیر سے تیسری شکار کی ٹھانی۔ وہ مقامی انتظامیہ کو بدنام کرنے کا موقع ہاتھ سے نہیں گنوانا چاہتا تھا۔ اس نے لوگوں کو بھڑکایا کہ ولایت علی پولیس تشدد سے مر گیا ہے، لیکن اس مقام پر آ کر انسپکٹر بلراج اور کنہیا لال میں اختلاف پیدا ہو گیا۔ انسپکٹر بلراج کی نوکری خطرے میں تھی اور کنہیا لال اپنی سیاست کو چمکا رہا تھا۔ وہ سیٹھ عزیز کو ساتھ لے کر کنہیا لال کے گھر گیا اور اسے حوالاتی کو واپس کرنے کو کہا۔ اس مسئلے پر دونوں میں تلخ کلامی ہوئی جو بعد میں ہاتھا پائی کا رنگ اختیار کر گئی۔ ہاتھا پائی میں انسپکٹر بلراج نے پسٹل نکالا جس کی گولی اسی کو لگ گئی۔ جب مجھے ایس ایس پی صاحب سے معلوم ہوا کہ اس جلوس کے پیچھے کنہیا لال کا ہاتھ ہے تو میں فوراً سمجھ گیا کہ اصل معاملہ کیا ہے۔ میں نے کنہیا لال کے گھر چھاپا مارا اور ولایت علی کو ایک تاریک کمرے سے برآمد کر لیا۔ بعد میں ولایت علی کا کیا ہوا، زلیخا کا کیا بنا، اس بارے میں آپ یقیناً جاننا چاہیں گے۔ ملزم نذیر عرف نجا بڑے مجرموں کا ساتھی ثابت ہوا۔ اس پر غبن کا بھی ایک مقدمہ بنا۔ میں نے اس کا چالان تیار کرنے میں کوئی رعایت نہیں برتی۔ مختلف دفعات کے تحت اسے 7 سال کی سزا ہوئی۔ دونوں بڑے مجرموں یعنی سیٹھ عزیز اور کنہیا لال کو سیشن کورٹ سے موت کی سزا ہوئی، جو بعد ازاں ہائی کورٹ نے عمر قید میں تبدیل کر دی۔ زلیخا نے کیس لڑ کر اپنے خامد سے طلاق بلکہ نجات حاصل کر لی۔ اس کے بعد مجھے ان کے بارے میں کچھ پتہ نہیں چلا۔ ایک دن مقامی اسپتال سے اطلاع آئی کہ ایک خودکشی کا کیس ہے۔ خودکشی کرنے والی عورت تھی اور اس کا نام زلیخا تھا۔ میرا ماتھا ٹھنکا۔ بہرحال میں بیان لینے کے لیے اسپتال پہنچا۔ بیڈ پر لیٹی ہوئی عورت کو میں فوراً پہچان گیا۔ وہ زلیخا ہی تھی۔ اس کے قریب کھڑا ہوا نوجوان ولایت تھا۔ وہ صاف ستھرے کپڑوں میں ملبوس تھا اور خوشی جیسے اس کے چہرے پر پھوٹی پڑ رہی تھی۔ مجھے اس افسوسناک واقعے پر نوجوان کی خوشی پر حیرت ہوئی۔ وہ مجھے دیکھتے ہی اٹھ کھڑا ہوا اور ایک جانب لے گیا۔ اس نے انتہائی جوش و خروش کے ساتھ مجھے بتایا کہ زلیخا بچ گئی ہے اور وہ مجھ سے شادی کرنے پر بھی تیار ہو گئی ہے۔ میں نے بغیر پوچھے ہی وہ مجھے بتاتا چلا گیا۔ اس کی باتوں سے پتہ چلا کہ 2-2.5 سالوں میں اس نے حیرت انگیز ترقی کی ہے اور آج کل ایک برف خانے میں حصے دار ہے۔ وہ زلیخا سے محبت کرتا تھا اور اس سے شادی کرنا چاہتا تھا، لیکن وہ کہتی تھی کہ میں اب کبھی شادی نہیں کروں گی۔ اس طویل کشمکش کا انجام زلیخا کے اقدام خودکشی کی صورت میں نکلا تھا، لیکن وہ بچ گئی تھی اور ابھی چند منٹ پہلے اس کہانی کا انجام یہ ہوا تھا کہ اس نے ولایت کی بات مان لی تھی۔ میں نے بستر کی طرف دیکھا۔ اس وقت زلیخا کی نیم وا آنکھیں ولایت کی آنکھوں سے ٹکرائیں اور اس کے زرد چہرے پر دھیمی سی مسکراہٹ پھیل گئی۔ میں نے اس خوش و خرم جوڑے کو پریشان کرنا مناسب نہیں سمجھا اور کیس درج کیے بغیر واپس چلا آیا۔